नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि आज बरोज जुम्मतुल मुबारक ईरान ने अमेरिका का स्टेल्थ फाइटर F-35 जंगी तैयारा तबाह कर दिया है। नाज़रीन, ये फिजाई तारीख में बहुत बड़ा आज जो है वाक़या पेश आया है। कहाँ पे किस तरह से इसको हिट किया गया, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि अमरीकी फौज में यानी अमरीकी आर्मी में और उसके बाद अमरीकी सदर के दरमियान फड्डा हो गया है, जिसके बाद आर्मी चीफ समेत अहम तरीन जनरल्स को फौरी तौर पे फारग कर दिया गया है। आखिर ये होने क्या जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जारी जंग में बहुत बड़े बड़े ब्रेक थ्रू हो रहे हैं। आप अंदाजा लगाइए कि अमेरिका जो ईरान की तमाम तर ताकत को तोड़ने का दावा कर रहा था, अमेरिका जो ईरान को पत्थर के जमाने में भेजने की बातें कर रहा था, लेकिन अब अमेरिका ईरान से निकलने के लिए तदबीरें सोच रहा है। अमेरिका इस वक्त नाज़रीन मशरक़ वुस्ता के अंदर बुरी तरह से फंस चुका है और ईरान ने इनको इस अंदाज से घेरा है, इस अंदाज से घेरा है कि ये सोच भी नहीं सकते थे। अब आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि अमेरिका का दुनिया का सबसे माना हुआ F-35 जंगी तैयारा, इससे पहले F-15 जंगी तैयारे तबाह हुए, यहां तक के नाज़रीन जो इनके 10 के करीब जो हैं वो KC-135 जो रिफ्यूलर टैंकर तैयारे हैं वो तबाह हो चुके हैं। और आज सेंट्रल ईरान में, यानी ये नहीं कि कोई दरिया के अंदर गिरा बल्कि उसका मलबा भी जो ईरान है उसने वो मीडिया पे दिखाया। नाज़रीन, ये जो जंगी तैयारा है ये इस वक्त लेकिनहैथ जो इनका फ्लीट है उसका हिस्सा था। F-35 जंगी तैयारा ये ईरान पर बमबारी कर रहा था, जिस दौरान ईरान के एयर डिफेंस सिस्टम ने इसको हिट किया और सेंट्रल ईरान में अमेरिका का F-35 जंगी तैयारा तबाह हो गया। और बताया जा रहा है कि जो जब ये तबाह हुआ तो उसके बाद जो फ्यूल टैंक और ये धमाके हुए हैं तो उस धमाके के बाद जो पायलट है वो भी इसमें मारा गया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त जो हज़रत खातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इनका हेडक्वार्टर है IGRC का, उनकी जानिब से ये स्टेटमेंट दी गई है। उनके जो स्पोक्स पर्सन है उन्होंने ये दावा किया है कि ईरान ने अमेरिका का F-35 जंगी तैयारा तबाह कर दिया है। नाज़रीन, ये पहला मौका है क्योंकि पहले जो जंगी तैयारा है उसको हिट किया गया, बताया गया कि उसको जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचा है, वो लैंड कर गया। यहाँ तक कि एक F-35 जंगी तैयारा जो है F-16 जंगी तैयारा वो भी एक मिडल ईस्ट के मुल्क के अंदर लैंड कर गया था हिट होने के बाद। तो अब ये जो F-35 जंगी तैयारे का तबाह होना है ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि अमेरिका की जो जदीद तरीन स्टेल्थ टेक्नोलॉजी है वो इस वक्त बुरी तरह से एक्सपोज हो गई है। नाज़रीन, किसी भी मुल्क का जो सबसे बड़ा सरमाया होता है वो उसकी वो टेक्नोलॉजी है। अगर उसका तोड़ निकल आए, अगर उसके जो एंटीडोट है वो बन जाए तो फिर आप यूं समझ लीजिए कि वो टेक्नोलॉजी खत्म हो जाती है। और ये पहला मौका नहीं, इससे पहले भी ईरान ने अमेरिका के F-35 जंगी तैयारे को तबाह करने का दावा भी किया है और ये बहुत गैर मामूली है। और अब नाज़रीन इसके बाद जो बताया जा रहा है कि शुमाली कोरिया, चाइना और रशिया ये ईरान से जो इनके अपने एयर डिफेंस सिस्टम की ये कैपेबिलिटी है कि स्टेल्थ तैयारे को डिटेक्ट करना और डिटेक्ट करके उसको तबाह कर देना, ये बहुत गैर मामूली और अभी पहली मर्तबा दुनिया में ये हो रहा है कि इस जंग के दौरान स्टेल्थ तैयारे जो हैं वो तबाह हो रहे हैं। इसके बाद नाज़रीन जो सबसे बड़ी और अहम खबर है जिस पर इस वक्त पूरे अमेरिका के अंदर भौंचाल आया हुआ है वो है उनके आर्मी चीफ की फौरी तौर पे मोतली। रैंडी जॉर्ज जो है वो नाज़रीन 2023 में इन्होंने आर्मी चीफ का ओहदा संभाला था और अचानक जो है वो पैट हेग्सेथ जो इनके वजीर दिफा हैं उसने आर्मी चीफ से इस्तीफा मांगा। उसने कहा फौरी तौर पर रिटायर्ड हो जाए। यही नहीं बल्कि नाज़रीन इनके साथ जो है वो इनके अहम तरीन मजीद 4 जनरल्स हैं और सेक्रेटरी आर्मी इनकी आर्मी के जो सेक्रेटरी हैं उनको भी ओहदे से फारिग कर दिया गया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि जो जॉर्ज रैंडी हैं ये अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ जो जमीनी फौज का हमला है या जमीनी फौज
کا جو اٹیک ہے ایران کے اوپر اس کی مخالفت کر رہے تھے، اور یہ مسلسل کہہ رہے تھے کہ فوج کو آگ میں نہ جھونکا جائے، ان کو واپس بلایا جائے۔ یہ ایک خودکشی کا مشن ہوگا اگر ایران میں آپ ایسا مشن جو ہے وہ لانچ کرتے ہیں۔ تو ناظرین اس کا مطلب آپ سمجھ لیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور امریکی فوج کے درمیان پھڈا اس وقت بن چکا ہے، اور اسی وجہ سے یہ بہت بڑے لیول کے اوپر جو اتھل پتھل ہے وہ ہوئی ہے، اور 4 اہم ترین جنرلز کو بیفور ٹائم، یعنی ابھی ان کی مدت ملازمت رہتی ہے تو انہیں کہا جی کہ وہ ریٹائرڈ ہو جائیں۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ جی اس کی وجہ یہ ہے کہ جی ان کی ریٹائرمنٹ جو ہے وہ آ رہی تھی، تو اس طرح کی جو ہے وہ ایکسکیوزز دیے گئے۔ لیکن ناظرین اس جنگ کے دوران ایک تو انٹیلیجنس چیف جو ہے تلسی گیبرڈ، اس کے حوالے سے ہم نے آپ کو بتایا کہ اس کو فارغ کرنے کی بھی خبر آ رہی ہے، یہاں تک کہ ناظرین جو ان کے ایف بی آئی کے چیف ہیں، یعنی ان کی انٹیلیجنس کے جو چیف ہیں آکاش پٹیل جو کہ انڈین نژاد ہیں، اسی طرح تلسی گیبرڈ جو ہیں یہ بھی انڈین نژاد ہیں، تو ان کو فارغ کرنے کا بھی فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ انٹیلیجنس چیف جو ہے یہ بھی آپ کو، اور اس کے ساتھ مزید کچھ اہم ترین عہدیدار ہیں امریکی حکومت کے، وہ اس وقت فارغ کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کیا معاملات ہیں، کیونکہ جو انٹیلیجنس کی ناکامی ہے اسی کی وجہ سے امریکی صدر کو بار بار بیانات بدلنے پڑتے ہیں کہ ہم نے ایران کو تباہ کر دیا، ایران کا ایئر فورس ختم ہوگی، ایران کی نیوی ختم ہوگی، ایران کا جوہری پروگرام ختم ہو گیا، لیکن پتہ یہ چلتا ہے کہ ایران جو ہے وہ پہلے سے زیادہ سٹرونگ ہو کے سامنے آ رہا ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین اب بتایا جا رہا ہے کہ جو ایران دنیا میں سب سے زیادہ اس وقت تیل جو ہے وہ بیچنے والا ملک بن چکا ہے۔ تو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ اپنی پوری جو وار کابینہ ہے اس کے اوپر برس رہے ہیں، اور اہم ترین عہدیداران کا جنگ کے دوران، یعنی ایسی جنگ جس میں سے آپ کو نکلنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا، اس جنگ کے دوران اپنی جو کی کمانڈ ہے اس کو عہدوں سے فارغ کرنا، یہ اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں کو پھڈا ضرور ہوا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلیں کہ کچھ اسپیشل فورسز جو ہیں ان کے یونٹس کو بلایا گیا ہے، تقریباً 12,000 اسپیشل کمانڈوز ہیں جن کو خارق جزیرے پر قبضہ کر رہے ہیں، اور یہاں تک کہ ناظرین ایران میں جو انڈر گراؤنڈ یعنی میزائل سٹیز ہیں، اور اس کے بعد انڈر گراؤنڈ جو ان کا انریچڈ یورینیم کا ذخیرہ ہے اس کو قبضے میں لینے کے لیے آپریشن کرنے کے حوالے سے بات چیت ہو رہی ہے۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلے کہ ایران کی جانب سے واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ امریکہ یہ غلطی کرے اور اپنی فوج کو ایران میں بھیجے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتا چلے کہ ایران نے یہ بھی کہا کہ ویسٹ ایشیا کے اندر موجود جتنے بھی فوجی امریکن فوجی تعینات ہیں ان کی فیملیز ان کے ساتھ رابطہ کریں۔ امریکی حکومت آپ سے بالکل بھی سچ نہیں بول رہی، کیونکہ بہت بڑے لیول پر ہم نے امریکی فوجیوں کو مارا ہے، اور حقائق جو ہیں وہ امریکی عوام کے سامنے اس وقت امریکی حکومت نہیں رکھ رہی، چھپا رہی ہے۔ تو چیزیں ناظرین اب وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ کافی زیادہ پینک ہوتی جا رہی ہیں، جیسے جیسے جنگ لمبی ہو رہی ہے۔ 34 روزہ جنگ کے اندر آپ دیکھیے کہ امریکہ پوری طرح سے مڈل ایسٹ میں آپ کو کہیں پہ نظر نہیں آ رہا۔ ایران کے جنگی طیارے جو ہیں وہ فضاؤں میں بلند ہوتے ہیں اور آ کے حملہ کر کے واپس آ جاتے ہیں۔ اسی طرح سے اب جو نئے میزائل ہیں وہ بڑے خوفناک حملے کر رہے ہیں ناظرین، یہاں تک کہ ناظرین اب جو حزب اللہ ہے لبنان کی وہ بھی، اور اس کے بعد یمن جو ہے وہ بھی بڑے پیمانے پہ بلسٹک اور ہائپرسونک میزائلوں کا استعمال کر رہے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔